नाजरीन व सामीन हज़रात, सबसे पहले मेरे चैनल में आप सबों को खुश आमदीद। आइए आज के वीडियो का उन्वान है उर्दू मानियात, जिसे इंग्लिश में सेमेंटिक्स कहते हैं। माना का मतलब होता है क़सद किया हुआ, मुराद, मतलब और मंशा वगैरह। मानियात में किसी ज़बान की माना समझने के तरीक़ों का मुताला किया जाता है। मानियात में लफ्ज़ और उसके माना की मुख्तलिफ़ जिहात का मुताला पेश करती है। मानियात में अल्फाज और जुमलों के मफ़हूम का मुताला किया जाता है, या यह कहा जा सकता है कि मानियात में अल्फाज और जुमलों के लिसानी मफ़हूम का तज्ज़िया किया जाता है। इसके दो तरीक़े होते हैं: लफ्ज़ के माना बयान करना, मानवी इर्तबात के लिहाज से लफ्ज़ की साख्त का तज्ज़िया करना। बकौल ज्ञानचंद जैन, मानियात के नुक्ता नज़र से मुसलसल कलाम को जिन इकाइयों में बांटा जाता है वो मारफेम नहीं, अल्फाज हैं। मानियात में लफ्ज़ को इकाई मानना ही सबसे ज़्यादा अमली इक़दाम है। लुग़ातियात के दो हिस्से होते हैं: पहला लफ्ज़ की साख्त का तज्ज़िया करना यानी लुग़ाती मारफेमियात, दूसरा लफ्ज़ के माना बयान करना यानी लुग़ाती मानियात। इस तरह मानियात का लुग़ातियात से गहरा ताल्लुक़ है। मानियात कहने से ज़्यादातर लुग़ाती मानियात मुराद लिया जाता है। इसके अलावा नहवी मानियात भी होती है, जिसमें जुमला के अज्ज़ा, लफ्ज़ों की तरतीब, रूप, ग्रोह, सूरत, हालत, मुताबिकत, मुताबियत वगैरह के मानवी अमल का मुताला किया जाता है। इन तरकीबों से जो मफ़हूम अदा होता है उसे इर्तबाती माना कहते हैं। माना की मुख्तलिफ़ किस्में हैं: लुग़वी व क़वाइदी माना। याद रहे कि लफ्ज़ जुमले का सबसे छोटा बामानी जुज़ू होता है, लेकिन जुमला से अलग लफ्ज़ महज माना दहिंदा होता है। इससे कोई ख़ास मतलब या मफ़हूम नहीं निकलता। लुग़त के एतबार से लफ्ज़ के जो माना होते हैं उसे लुग़वी माना कहा जाता है। इसको बुनियादी या हकीकी माना भी कहा जाता है, जैसे रोगन का माना तेल और इश्वा का माना नाज व अदा वगैरह। क़वाइदी माना लफ्ज़ के इमदादी अज्ज़ा, हरूफ वगैरह पर मुनहसिर होते हैं और इनके आपसी रिश्ते को ज़ाहिर करते हैं। हवाला जाती या दलालती माना। लफ्ज़ अगर मुजर्रद हो तो महज एक तसव्वुर पारा है, लेकिन कलाम में इस्तेमाल होकर इसके मखसूस सियाक़ी माना हो जाते हैं। अगर क़वाइदी माना सियाक़ के एतबार से होते हैं और इनमें हस्ब इस्तेमाल कुछ ना कुछ दलालत शामिल हो जाती है तो उसे हवाला जाती या दलालती माना कहते हैं। इनकी दो किस्में हैं: दलालत हकीकी, जिस लफ्ज़ से हकीकी माना मुराद हो; दलालत इल्तिज़ामी, लग़वी माना के अलावा जब लफ्ज़ को दूसरे मानों में भी इस्तेमाल किया जाए तो उसे दलालत इल्तिज़ामी कहते हैं। ताबीरी माना। ताबीरी माना एक ख़ास तसव्वुर के साथ मुंसलिक औसाफ पर मुश्तमिल होता और ये रब्त व ज़ब्त वक्त, हालात और एक ख़ास सकाफ़त में इस्तेमाल किया जाता है और वक्त की तब्दीली के साथ तब्दीली भी हो जाता है। चेयर के मुताबिक जब एक लफ्ज़ दोनों मिस्बत और मुनफी पहलू रखता है तो उसे ताबीरी माना का लफ्ज़ कहा जाता है। सियाक़ी माना। सियाक़ी माना अल्फाज या जुमले को सूरत हाल और इस्तेमाल के तनाज़िर में देखने से बनते हैं। इसमें किसी मखसूस सियाक़ में इस्तेमाल लफ्ज़ के मफ़हूम के एक जुज़ के बजाय दूसरे जुज़ पर ज़ोर दिया जाता है। गोया मफ़हूम के पहले जुज़ का ताल्लुक़ ज़बान से होता है और दूसरे जुज़ का तकल्लुम से होता है। सियाक़ी मफ़हूम अक्सर मजाजी माना पर ज़ोर देने से होता है। सियाक़ी माना ज़माना, इलाका, ज़बान और महल, इस्तेमाल और सूरत हाल के लिहाज से मुरतब होता है। मुहावराती या इस्तिलाही माना। मुहावराती माना के लिए ज़रूरी है कि इसके मजाजी माना ज़बान मुतफ़क्का तौर पर राइज होकर मुस्तहकम हो गए हों। मौज़ूआती माना। मौज़ूआती माना में देखा जाता है कि किस तरह एक जैसे जुमला में मौज़ू की तब्दीली मफ़हूम की तब्दीली का बायस बनती हैं। ख़ास लफ्ज़ ये ख़ास माना के हामिल होते हैं। इनमें इस्म और फ़ेल वगैरह होते हैं। मुआविन या इमदादी लफ्ज़। इनमें हर्फ जार, शर्त वगैरह इमदादी फ़ेल और बाज़ ज़मीर होते हैं। सिफ़त और तमीज़ कभी ख़ास नुक्ता होते हैं और कभी मुआविन लफ्ज़।
خاص لفظ لغاتی معنیات کا کام دیتے ہیں اور معاون یا امدادی لفظ نحوی معنیات کا۔ معنیات میں زیادہ تر لغاتی معنی سے سروکار ہوتا ہے، جس کے لیے لفظ اکائی کا کام دیتا ہے۔ معنوی ارتباط لفظ کے بنیادی معنی کو لغوی یا مرکزی معنی کہتے ہیں۔ لفظ کے معنی زمانہ، علاقہ، زبان اور سیاق کے لحاظ سے بدلتے رہتے ہیں۔ تخصیصی، تعظیمی اور تنزلی معنی اختیار کر لیتے ہیں۔ معنوی ارتباط کے تحت مختلف ذیلی زمرے شامل ہیں، جیسے ترتیب۔ معنیات میں ترتیب یا معنیاتی میل سے مراد ایسی ترتیب لفظی و معنوی ہے جس میں ایک صفت مختلف اسماء کے ساتھ استعمال ہو اور معنوی سطح پر ہر ایک ترکیب میں قدر جداگانہ معنی دے، جیسے نیک سیرت، نیک بخت، نیک منش، نیک نام اور نیک نیت وغیرہ۔ یہاں ہم دیکھ سکتے ہیں کہ نیک ہر ایک ترکیب میں قدر مختلف معنی دے رہا ہے۔ انتخابی پسند۔ معنیات میں انتخابی پسند سے مراد الفاظ کا بامعنی اور مناسب ترین امتزاج و استعمال ہے، جس کے تحت کلمہ یا کلام یا پھر الفاظ سیاق و سباق کے لحاظ سے معنی کا انتخاب کرتے ہیں۔ انتخابی پسند میں ایک لفظ کو دوسرے لفظ سے جوڑنے کی پوری آزادی ہوتی ہے۔ مثال کے طور پر لفظ بہاؤ کے لیے کوئی واضح حد مقرر نہیں ہے، مثلاً جذبے کا بہاؤ، ہوا کا بہاؤ، پانی کا بہاؤ وغیرہ۔ انتخابی پابندی۔ معنیات میں انتخابی پابندی سے مراد کلام یا الفاظ کے استعمال میں کی جانے والی پابندی قواعد کے ساتھ ساتھ سیاق و سباق میں بھی ہوتی ہے۔ عام طور پر الفاظ بعض دیگر الفاظ کے ساتھ مل کر معنی پیدا کرتے ہیں۔ صرف قواعد کی رو سے جملے کی ساخت کا درست ہونا معنی کی صداقت پر دلالت نہیں کرتا، جیسے گھوڑا دہاڑتا ہے، شیر ہنہناتا ہے، بکری میوں میوں کرتی ہے۔ مندرجہ بالا جملے میں معنوی ارتباط کی خلاف ورزی ہوتی ہے، اگرچہ قواعد کی رو سے جملہ درست ہے۔ ہم آہنگی۔ اس کے تحت الفاظ یکساں نوعیت کے وافر معنی پیش کرتے ہیں۔ با الفاظ دیگر ایک لفظ کی ایک سے زائد معنوی مطابقت کو معنوی ہم آہنگی کہتے ہیں۔ مترادفیت۔ مترادف وہ الفاظ ہوتے ہیں جن کے معنی یکساں ہوں، جہاں دو لفظ میں سے ایک کی جگہ دوسرا بے تکلف استعمال کیا جا سکتا ہے۔ ہم اسمی۔ جب دو یا دو سے زیادہ الفاظ کی صوتی حیت بالکل یکساں ہوں لیکن اس کے معنی میں بہت زیادہ فرق ہو تو انہیں ہم اسم کہتے ہیں، جیسے میں کل آؤں گا، کسی کروٹ کل نہیں پڑتی۔ پہلے میں کل بامعنی گزرا ہوا دن اور دوسرے میں کل بامعنی راحت و چین کے ہیں۔ کثیر معنویت اس لفظ کو کہتے ہیں جس کے کئی معنی ہوں، جیسے بار، اس کے معنی ہیں مرتبہ، دفعہ، بوجھ وغیرہ۔ محاورہ۔ محاورے اہل زبان میں مشتمل وہ مخصوص فقرے ہیں جن کا کم از کم ایک لفظ مجازی یعنی غیر لغوی معنی میں لیا گیا ہو اور اس مجازی معنی پر اہل زبان میں عام طور پر اتفاق ہو۔ اردو میں ضروری ہے کہ محاورے میں کم از کم دو لفظ ہوں اور ان میں سے کم از کم ایک لفظ مجازی یعنی غیر لغوی معنی میں استعمال کیا گیا ہو۔ تنہا لفظ کو بھی محاورہ نہیں کہہ سکتے۔ اردو میں محاوروں کی دو ساخت مرغوب ہیں، وصفی یعنی صفت موصوف۔ ان میں صفت مجازی معنی میں آئی ہے، جیسے کڑوی بات، میٹھے بول، چکنا گھڑا اور ٹیڑھی لکیر وغیرہ۔ آخری دو مثالوں میں دونوں اجزاء مجازی معنی میں آئے ہیں۔ فعلی۔ ان کا دوسرا جز وہ فعل ہوتا ہے اور مجازی معنی کا اس پر زور ہوتا ہے، جیسے نظر پر چڑھنا، ہاتھ اٹھانا، کمر کسنا وغیرہ۔ معنیات کی دو اہم شاخیں ہیں، بیانی معنیات، تاریخی معنیات۔ بیانی معنیات معنی کے علم کا تجزیاتی مطالعہ بیانی معنیات کہلاتا ہے۔ بیانی معنیات میں معنی کی تعریف، علامت و رموز کا تعلق، صوتی نام، مفہوم کی خصوصیات،
نام اور مفہوم کے تعلق کی مختلف صورتوں پر غور کیا جاتا ہے۔ تاریخی معنیات معنی کے علم کا اثریاتی مطالعہ تاریخی معنیات کہلاتا ہے۔ تاریخی معنیات معنی کے ارتقاء یعنی معنوی تبدیلی کے مطالعہ کا نام ہے، اور اس کا موضوع تبدیلی کی نوعیت، معنوی تبدیلی کے اسباب اور ان اسباب کی گروہ بندی، معنوی تبدیلی کے مظاہر اور معنوی تبدیلی کے قوانین پر بحث کرنا ہے۔ Please like, subscribe, and press the bell icon, and share to those who need it.